बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सीदी या रसूलुल्लाह व अला आलिहि व सहाबिका या सीदी या हबीबल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ तलबाए कराम, जामिया निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऑनलाइन क्लासेस से एक बार फिर हाजिर हैं। हम नामीर पढ़े थे और नामीर में हमने जुमला, ख़बरिया और इंशाइया की तमाम किस्मों को तफसील से पढ़ा है और उनकी पहचान पढ़ी, उनका तरीक़ाकार पढ़ा। आज जो है हम इंशाअल्लाह आगे की तरफ अपना सफ़र करेंगे और जो अहम तरीन नाहव के अंदर चीज़ है उसको इंशाअल्लाह हम समझने की कोशिश करेंगे। उसके लिए आपको चंद चीज़ें ज़हन के अंदर रखनी हैं जो मैं यहाँ लिखने लगा हूँ। आज जो हमारी जिस पे बात चलनी है, इब्तदाई तौर पे आमिल, मामूल और एराब। तो अभी इनकी हम तारीफ़ात समझेंगे, फिर अलग-अलग इन पे बात भी करते हैं। आमिल, मामूल, एराब, ये बहुत अहम चीज़ें हैं तीनों, जो आपको समझनी नाहव के अंदर ज़रूरी होती हैं। अगर इनको आपने समझ लिया तो समझें आपकी आधी से ज़्यादा नाहव जो है वो हल हो गई है और ये बहुत ही आसान तरीन चीज़ है। मैं पहले एक मिसाल देता हूँ, फिर आपको इनकी तरफ लेके आऊँगा। एक वैसे मैं आपको दुनियावी तौर पे मिसाल देता हूँ। दुनिया के अंदर जो एक सिस्टम चलता है, मसलन आप एक फैक्ट्री के अंदर, एक किसी भी इदारे के अंदर मुलाजिम है, तो आपको पता है हर इदारे के अंदर कोई ना कोई अफसर होता है और अफसर तो सीनियर जूनियर भी होते हैं और एक पूरा हेड होता है जो उस पूरे इदारे को चला रहा होता है, यानी जिसकी बुनियाद पर जितनी भी रूल रेगुलेशन तय होती हैं वो ही करता है, यानी कानून, ज़ाब्ते, असूल जो उसको चलाने के, यूनिफॉर्म के, मामलात के जो होते हैं वो सारे वही तय करता है। तो अब आप ये समझिए, आप एक भी इदारे में हैं। मैं अभी एक मिसाल दे देता हूँ स्कूल की, और स्कूल का जो हेड है, यानी जो आपका हेड मास्टर है, जिसका जो निज़ाम चलाता है सारा, अब वो हेड जो है आपका प्रिंसिपल हो गया, हेड हो गया, वाइस चांसलर हो गया, जो भी है, वो आपको ऑर्डर देता है कि वहाँ पर सब लोगों के लिए ये एक रूल तय कर लेता है, असूल बना लेता है कि सब लोगों ने सफ़ेद यूनिफॉर्म पहन के आना है, यानी जो भी इस कॉलेज का स्टूडेंट होगा उसने सफ़ेद यूनिफॉर्म यूज़ करना है। हो गया जी। अब कुछ अरसे के बाद यूँ समझें वो तब्दील हो गया, कोई नया हेड आ गया और उसने ऑर्डर कर दिया कि अब जो भी इस स्कूल का या इस कॉलेज का जो भी स्टूडेंट है उसने नीले रंग का यूनिफॉर्म पहन के आना है। तो अब तब्दील हो गया, उसका हुक्म तब्दील हुआ तो यूनिफॉर्म तब्दील हो गया सब लोगों ने। अब यूँ समझ लें कुछ अरसे बाद एक और आया, उसने कहा कि जी, अब वो आया, उसने ऑर्डर तब्दील कर लिया और उसने कहा कि जी आपने क्या करना है, आज से यूनिफॉर्म जो है वो सब्ज़ रंग का पहन के आना है। मिसाल दे रहा हूँ। तो अब ऑर्डर तब्दील हो गया। अब आप यहाँ गौर करें, किसके हुक्म से यूनिफॉर्म तब्दील हो रहा है? वो अफसर है, वो जो हेड है, वो जो इंचार्ज है सबका, जो जिसकी हुक्म चलता है। तो यूँ समझ लें ये है आमिल, यानी उसका ऑर्डर है और उसका हुक्म है तो उससे यूनिफॉर्म तब्दील हो रहा है। अब लेकिन यूनिफॉर्म तब तब्दील हो रहा है जब आमिल तब्दील हो रहा है, यानी पहले एक हेड था, फिर दूसरा आ गया, फिर तीसरा आ गया, एक हेड आया और फिर देखें मज़े की बात यह है कि हुक्म भी तब्दील हो रहा है। अगर फ़र्ज़ करें दूसरा हेड आया और उसने हुक्म तब्दील नहीं किया, उसने कहा, उसने भी वही चीज़ रहने दी यूनिफॉर्म, तो फिर लाजमी बात है अब आमिल तो तब्दील हो रहा है लेकिन हुक्म तब्दील नहीं हो रहा, यानी यूनिफॉर्म चेंज नहीं हो रहा। अब यहाँ दूसरी चीज़ समझिएगा, वो दूसरी चीज़ ये है कि देखें किन लोगों का यूनिफॉर्म चेंज हो रहा है, तब्दील हो रहा है, यानी वो उसका हुक्म किन पे चल रहा है? स्टूडेंट्स पे चल रहा है। जितने भी उस कॉलेज स्कूल के इदारे के जितने भी मुलाजिम स्टूडेंट हैं, अगर कॉलेज है, स्कूल है तो उसके स्टूडेंट होंगे, इदारा है तो उसके मुलाजिमीन होंगे, उन पर हुक्म चल रहा है। तो यूँ समझ लें ये जिन पे हुक्म चल रहा है ना, ये हो गए मामूल, यानी ये उसका हुक्म एक्सेप्ट कर रहे हैं, ये उसका हुक्म ले रहे हैं, ये उसके हुक्म को उन्हीं पे इसका हुक्म चल रहा है। और फिर हुक्म क्या है, यानी वहाँ चेंजिंग क्या आ रही है, तब्दीली किस में आ रही है? यूनिफॉर्म में आ रही है।
यानी यूनिफॉर्म। मैंने एक मिसाल दी है, और भी कई मिसालें आप पेश कर सकते हैं इस तरह से, यानी सफ़ेद, नीला और सुर्ख हो गया। तो ये देखें, यूं समझ लें ये है एराब, ये है एराब। अब अगर ये मिसाल आपके जहन में बैठ गई है तो अब इधर समझिएगा एक बात को, आमिल क्या होता है। देखें, याद रखें, आमिल भी एक कलमा है और मामूल भी एक कलमा होता है। इसको अभी मैं बाद में बताता हूं। आमिल भी एक कलमा होता है, मामूल भी एक कलमा होता है, क्योंकि हम यहाँ अरबी पढ़ रहे हैं, हम अब बंदे तो नहीं होंगे ना, यहाँ पे अल्फाज ही होंगे ना, कलिमात ही होंगे। तो अब आपने ज़हन में रखना है, आमिल, वो मिसाल ज़हन में रखें, आमिल वो कलमा होता है जिसकी वजह से दूसरे कलमे का एराब तब्दील होता है। एराब समझ लें यूनिफॉर्म है। आमिल वो कलमा है जिसकी वजह से दूसरे कलमे, आमिल वो कलमा है जिसकी वजह से दूसरे कलमे का एराब तब्दील होता है। एराब हम इसको कहते हैं ज़बर, ज़ेर और पेश। अभी मैं इनके नाम आगे जाके एक तब्दील करूंगा, बताऊंगा, ज़बर, ज़ेर, पेश। अभी इनको यूं ही समझ लें आप, ज़बर, ज़ेर, पेश। अब आप देखें, आमिल क्या है, वो कलमा है जिसकी वजह से, जैसे वो अफसर आया था ना, उसकी वजह से क्या तब्दील हुआ था, यूनिफॉर्म तब्दील हुआ था। किन का, स्टूडेंट्स का या इदारे के मुलाजमीन का। तो यानी एक कलमा ये हो गया, यानी एक बंदा ये था और यहां पर तो बहुत सारे बंदे थे ना, तो अभी हम यूं समझ लें ये सब एक ही हैं। तो अब एक कलमा ले रहे हैं, वो कलमा जिसकी वजह से, वो कलमा जिसकी वजह से दूसरे कलमे, दूसरा कलमा यानी कोई और कलमा हो आगे पड़ा, उसके होगा, उसके आगे उसका एराब तब्दील होता है, ठीक है जी, उसको कहते हैं आमिल, जिसकी वजह से होते हैं। अब मामूल की तारीफ समझिएगा, वो कलमा जिसका आमिल एराब तब्दील करता है, वो कलमा जिसकी का एराब जो है वो आमिल की वजह से तब्दील होता है, वो होता है मामूल, यानी जिसका तब्दील होता है, जिसके ऊपर उसका हुक्म चलता है, वो हो गया मामूल। और एराब क्या होता है, एराब क्या है, वो आप कह लें जिसके साथ जो है मामूल की हालत तब्दील होती है, तो उसको कहते हैं एराब। यहां एक और लफ्ज भी आप यूज कर सकते हैं, मैं एक और आसान, अभी क्योंकि मैंने उस पर बात करनी है इसलिए मैं वो लफ्ज यूज नहीं कर रहा था, लेकिन अब मैं उसकी तरफ आ जाता हूं। वो कलमा है जो दूसरे कलमे की, आमिल वो कलमा जो दूसरे कलमे की हालत तब्दील कर देता है, यानी जिसकी वजह से दूसरे कलमे की हालत तब्दील होती है, उसको आमिल कहते हैं। और जिसकी हालत तब्दील होती है उसको हम मामूल कहते हैं, और जिसके साथ हालत तब्दील होती है वो होती है एराब। जिसके साथ यानी जिसके साथ आप तब्दील करते हैं, जैसे यूनिफॉर्म था तो देखें अफसर क्या था, अफसर की वजह से हालत तब्दील हुई, किनकी, मुलाजिमीन की, तो मुलाजिमीन मामूल हो गए, अफसर आमिल हो गया। अब हालत किसके साथ तब्दील हुई, यूनिफॉर्म के साथ तब्दील हुई, यानी वैसे तो उनका कोई नक्शा तब्दील नहीं किया, सिर्फ उनका यूनिफॉर्म तब्दील किया तो हालत तब्दील हो गई। पहले सफ़ेद में नजर आ रहे थे, अब नई हालत में नजर आ रहे हैं। क्या उनकी हालत है, नीले रंग में, अब नीले रंग में, आगे सुर्ख रंग में नजर आ रहे हैं। तो बात यह हो गई कि आमिल, मामूल, एराब, इसको अच्छे तरीके से आप ज़हन के अंदर रख लें। ये चीज़ें जब आप अच्छी तरीके से ज़हन के अंदर रखेंगे तो अगली बातें आपको समझने में आसानी हो जाएगी। आमिल वो कलमा है जिसकी वजह से दूसरे कलमे की हालत तब्दील होती है, या आप कह लें एराब तब्दील होता है। तो एराब को भी आप कहने की बजाय ये लफ्ज़ यूज़ करें कि कलमे की हालत तब्दील होती है, वो होता है आमिल। और मामूल, जिस कलमे की आमिल हालत तब्दील करता है उसको मामूल कहते हैं, और जिसके साथ मामूल की आमिल हालत तब्दील करता है उसको एराब कहते हैं। मैंने बता दिया ज़बर, ज़ेर, पेश।
اب آپ نے دو چیزیں اور ذہن کے اندر رکھ لینی ہیں. ابھی میں اعراب کی تھوڑی سی وضاحت کر دیتا ہوں کہ جو زبر ہے نا، زیر اور پیش، زبر کا ایک اور نام بھی ہے، اس کو کہتے ہیں نصب. یہ لفظ ذہن میں رکھ لیں، زبر کا ایک نام ہے نصب، اور زیر کا نام ہے جر، جر، جیم را جر، اور پیش کا ایک نام ہے رفع، را فا عین، رفع. یعنی پیش زبر زیر، رفع نصب جر. اس کے لیے ایک لفظ میں آپ کو بتاتا ہوں، رنج، را نون جیم، رنج. تو رنج، رے سے رفع، نون سے نصب، جیم سے جر، یعنی پیش زبر زیر کے لیے ایک نام ہے. یہ میں نے آپ کو ایک لفظ دے دیا جس کے اندر آپ جس کے ذریعے سے ان الفاظ کو یاد کر سکتے ہیں، ان کا پہلا پہلا حرف لے کے. رنج، را سے رفع، نون سے نصب، جیم سے جر، یہ ایک نام ہو گیا. اسی طریقے سے ایک اور نام بھی ہے، یاد رکھیں. پیش کو ایک اور چیز بھی کہتے ہیں، ضمہ. کیا کہتے ہیں؟ ضمہ. ضاد میم اور یہ گول تا ہے، اس کے ساتھ ٹچ ہو کے گول تا. دمہ، ضاد میم گول تا، دمہ، اس کو دمہ کہتے ہیں، یعنی ضمہ. ہم اردو میں اس کو ضمہ بھی پڑھ دیتے ہیں. اور جو نصب ہے اس کا نام ہے فتحہ، فتحہ. اردو میں ہم آخری تا کو نہیں پڑھتے، فتحہ، ٹھیک ہے جی. اور جو جر ہے اس کا نام ہے کسرہ. یعنی دو نام ہو گئے سب کے. زبر کو نصب اور فتح بھی کہتے ہیں، زیر کو جر اور کسرہ بھی کہتے ہیں، پیش کو رفع اور ضمہ بھی کہتے ہیں. یہ اعراب کے نام ہیں. تو اس کو آپ نے اپنے ذہن کے اندر رکھ لینا ہے کہ اور جس ربر زیر پیش نصب فتح جر کسرہ رفع ضمہ، یہ آپ نے اعراب کے نام ذہن کے اندر رکھ لینے ہیں. یہ آپ ذہن میں رکھیں گے تو آپ کو اگلی چیز سمجھنے کے اندر آسانی ہو جائے گی. اب میں ایک اور چیز کی طرف بڑھتا ہوں جو بہت ہی اہم چیز ہے جس کو آپ نے اپنے ذہن کے اندر محفوظ کرنا ہے. وہ چیز یہ ہے کہ میں نے کہا تھا عامل وہ ہوتا ہے جو دوسرے کلمے کی حالت کو تبدیل کرتا ہے. اب آپ ذہن میں رکھیے گا، عربی کا جو بھی کلمہ ہے، عربی کا جو بھی کلمہ ہے اس کی 3 حالتیں ہوتی ہیں. کوئی بھی عربی کا کلمہ ہے، کوئی بھی عربی کا کوئی بھی کلمہ ہو، اس کی کل 3 ہی حالتیں ہوتی ہیں. اس لیے میں نے مثال میں 3 آپ کو بتائی تھی. تھوڑا سا جو افسر والے میں نے مثال دی تو اس میں 3 کی میں نے رکھی. تو عربی میں کوئی بھی کلمہ ہے اس کی 3 پوزیشنیں ہیں، 3 کنڈیشنیں ہیں، 3 حالتیں ہیں. تو پہلی حالت کو ہم کہتے ہیں رفی، یا ایک اور نام بھی اس کو ہوتا ہے فاعلی. اور دوسری حالت جو ہوتی ہے اس کو نسبی، اس کا دوسرا نام ہوتا ہے مفعولی. اور تیسری جری، جری کا ایک نام اور ہوتا ہے اضافی. یہ 3 نام ہیں. آپ کو انگلش میں بھی اس کو آپ نے پڑھا ہوا ہوگا، شاید آپ کو واسطہ پڑھا ہو تو انگلش کے اندر آپ نے پڑھا ہوگا سبجیکٹیو کیس، آبجیکٹیو کیس، پوسیسیو کیس، یعنی فاعلی مفعولی اضافی. آپ نے پڑھا ہوگا کہ وہاں یعنی جو انگلش کا لفظ ہوتا ہے اس کی 3 بتائی جاتی ہیں پوزیشنیں، 3 حالتیں بتائی جاتی ہیں. تو عربی کے اصل میں یہ جو عربی ہے، عربی سے ہی ساری زبانوں کو سمجھا جاتا ہے. تو عربی کے اندر بھی ایک کلمے کی 3 کنڈیشنیں ہوتی ہیں، 3 حالتیں ہوتی ہیں. ایک حالت ہو گئی رفی فاعلی، نسبی مفعولی اور جری اضافی، یعنی کل 3 ہے، 2 نام ہیں ان کے. اب آپ کو کیسے، یہ میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. فاعلی رفی نام سے ہی واضح ہے، کلمے کی وہ حالت جس میں کلمہ رفع مانگے، یعنی پیش رفع مانگے، اس کو کہتے ہیں. یہ کون سی حالت ہے؟ رفی. یعنی کلمہ کس پوزیشن میں پڑا ہے؟ کلمہ کہہ رہا ہے کہ مجھے رفع دو، مجھے پیش دو. تو یعنی جس کنڈیشن میں کلمہ رفع مانگ رہا ہے تو ہم اسے کیا کہتے ہیں؟ رفی. اور جس کنڈیشن میں کلمہ زبر نصب مانگتا ہے تو اس کو نسبی اور مفعولی کہتے ہیں. جس حالت میں کلمہ جر مانگتا ہے اس کو جری اور اضافی کہتے ہیں. یعنی حالتیں دیکھنی ہیں کہ کلمے کی حالت کون سی ہے. اب آپ کے ذہن میں ایک سوال آئے گا، وہ یہ آئے گا کہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ جی کلمہ پیش مانگ رہا ہے
نصب مانگ رہا ہے یا جر مانگ رہا ہے، یعنی رفع مانگ رہا ہے یا پیش، ہمیں کیسے پتہ چلے گا؟ مثلا ایک مثال ہے، انسان ہے، میں بیٹھا ہوں تو میں اگر پیاسا ہوں، اگر مجھے پیاس لگی ہے تو آپ مجھے تب کہہ سکتے ہیں پیاسا جب میں پانی مانگوں گا کہ مجھے پانی چاہیے، تو آپ کہیں گے کہ حضرت صاحب پیاسے ہیں، یعنی مجھے آپ نے پیاسے کا نام دے دیا۔ جب مجھے کھانا کی طلب ہوگی تو میں آپ سے کہوں گا مجھے کھانا چاہیے، تو آپ مجھے بھوکا کہہ دیں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو اس طریقے سے یعنی آپ میری کنڈیشن دیکھ کے جب میں بولوں گا تو یا دیکھ کے پہچان لیں گے کہ یہ اس کی کنڈیشن ہے، اس لحاظ سے مجھے آپ کوئی نام دے دیں گے۔ تو کلمے کو آپ رفع، نصبی، جری، فاعلی، مفعولی، اضافی کا نام کب دیں گے؟ آپ کو کیسے پتہ چلے گا؟ وہ خود بولے گا کوئی؟ ہاں بولے گا کیسے؟ وہ انشاءاللہ ہم ایک ایک کر کے آگے پڑھیں گے کہ آپ کو میں پڑھوں گا، ایک ایک صورت پڑھوں گا کہ کون سی حالت میں کلمہ پڑھا ہو تو آپ نے سمجھ لینا ہے کہ یہ کیا مانگ رہا ہے، رفع مانگ رہا ہے۔ آپ کو ایک ایک چیز پڑھاؤں گا کہ یہ دیکھیں جب اس کنڈیشن میں پڑھاؤ تو یہ نصب مانگ رہا ہے، یہ جر مانگ رہا ہے، یعنی یہ چیزیں ہم خود پڑھیں گے اور ہمیں اس طریقے سے پہچان ہو جائے گی خود بخود کہ ہم کلمے کو دیکھ کے پہچان لیں گے کہ یہ رفع مانگ رہا ہے، نصب مانگ رہا ہے، جر مانگ رہا ہے۔ تو یہ بات ہے آگے کی، ابھی آپ نے صرف تعریف سمجھنی ہے، یہ چیز ذہن میں رکھنی ہے کہ رفع، نصبی، جری کہتے کس کو ہیں۔ تو رفع، نصبی، جری یہ تین، کوئی بھی کلمہ ہے اس کی تین ہی کنڈیشنیں ہوں گی، بس تین حالتوں سے باہر نہیں جائے گا، وہ تین ہی پوزیشنوں میں ہوگا، یا رفع یا نصب یا جر، اس کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں مانگے گا، ٹھیک ہے، یہی چیز ہوگی۔ تو اب آپ نے ذہن میں رکھنا ہے فاعلی، مفعولی، اضافی، یعنی تین ہی کیس ہیں، اس کے تین صورتیں ہیں، آپ نے یہ ذہن میں رکھ لی۔ اب تھوڑا سا ذہن میں رہیے گا، یہ بات جو میں نے کہی تھی یہی حالتیں ہیں۔ اب کلمے کی جو حالت تبدیل کرتا ہے وہ ہے عامل، اور جس کی تبدیل ہوتی ہے وہ ہو گیا معمول، اور جس کے ساتھ آپ حالت تبدیل کرتے ہیں وہ یعنی رفع، نصب، جر یا ضمہ، فتح، قصا، پیش، زبر، زیر پیش، اس کے وہ کیا کہلاتا ہے؟ اعراب۔ اتنے تک اگر آپ نے چیزیں سمجھ لی ہیں تو اگلی چیزیں سمجھنا آپ کے لیے کھیل ہو جائے گا، بہت ہی آسان ہو جائے گا۔ تو ان چیزوں کو آپ نے عامل، معمول اور اعراب کو اچھے طریقے سے ذہن کے اندر رکھ لینا ہے، تاکہ اگلی بات جب میں سمجھاؤں، آگے کی طرف جب ہم جائیں تو آپ کو سمجھنے میں کوئی مشکل پیش نہ آئے۔ ان حالتوں کو، ان چیزوں کو اپنے ذہن کے اندر بٹھا لیں، انشاءاللہ ہم آگے جائیں گے تو کچھ تعریفات بھی پڑھیں گے، پھر ہم مثالوں کی طرف بھی جائیں گے۔ جب ہم مثالیں لیں گے تو پھر یہ باتیں آپ کو اور اچھے طریقے سے انشاءاللہ سمجھ آ جائیں گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ روزانہ کی بنیاد پر ایک سبق پیچھے سے لازمی دہرایا کریں۔ کوئی سوال، کوئی چیز سمجھ نہ آئے تو ہر لیکچر کے اندر اس کا سوال آپ یہاں بھی کر سکتے ہیں، واٹس ایپ نمبر چھوڑا ہے اس پہ بھی کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہر لیکچر کو کم از کم 2 سے 3 بار سننے کی ضرور کوشش کیا کریں تاکہ آپ کو وہ چیز ازبر ہو جائے، اور دوسرے دوستوں کو بھی آپ اس چینل کے ساتھ وابستہ کریں تاکہ وہ لوگ بھی عربی سمجھنے کے اندر ان کی بھی پریشانیاں جو ہیں وہ ختم ہو جائیں۔ کئی لوگ سمجھتے ہیں کہ صرف و نحو مشکل ہے، تو کوئی مشکل نہیں ہے، بہت ہی آسان ہے، بس ایک چیز ضروری ہے کہ اس کو ترتیب سے پڑھا جائے اور ترتیب سے سمجھا جائے تو انشاءاللہ وہ آپ سب کے لیے آسان ہو جائے گی۔ اللہ رب العزت ہم سب کو عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے۔ والحمدللہ رب العالمین اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔